हिवालियाची गेशी में गप्पो हाल करें बलूचिस्तान सीनियर सियासी रहनुमा अब्दुल मतीन अख़वानज़ादा साहब मैं गुना गप्पो हाल का। अस्सलाम वालेकुम अख़वानज़ादा साहब। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया अख़वानज़ादा साहब टाइम देने के लिए। बताइएगा कि शुक्रिया। बलूचिस्तान से क्वेटा पशीन से हमारे पास रिपोर्ट मौसूल हुई है, लेकिन हम देखते हैं कि मुख्तलिफ बलूचिस्तान की मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट से भी हमारे पास रिपोर्ट ऐसी आती रहती हैं कि फ़ूड गोदाम में सरकारी फ़ूड गोदाम में पड़े गंदीम जो है हज़ारों तादाद में पड़े गंदीम की बोरियां हैं वो ख़राब होती जा रही हैं पड़े। लेकिन दूसरी जानिब देखते हैं कि बलूचिस्तान में आटे की किल्लत ऐसी हो गई है कि एक आम आदमी के बस की बात नहीं है उसको ख़रीदना। कहेंगे कि आप कैसे देखते हैं कि बलूचिस्तान हुकूमत की ये जो कोताही है उसको कंट्रोल कैसे किया जा सकता है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन इस वक्त तमाम लोग मुश्किल में है, लेकिन बलूचिस्तान में वैसे भी मजमूई तौर पे आम दिनों में भी फासले ज़्यादा है। हमारे यहाँ देहातों के अंदर चूँकि ज़राअत मजमूई तौर पे पहले खुशहाली से बहुत हम मुतासिर हुए, मालदारी मुतासिर हुई और गुर्बत की लकीर के नीचे हम ज़्यादा हमारी 60% आबादी है। तो आम जो खुराक की अशिया है, चाहे गंदम हो बाकी ज़रूरियात हो, उसका पूरा करना आम आदमी के लिए बहुत मुश्किल है। लेकिन जब से इस साल मई जून और फिर अब जुलाई अगस्त सितंबर ये जो बारिशों के महीने हैं तो इसमें रास्ते डिस्टर्ब हुए हैं और बहुत ज़्यादा नुकसानात के बाद जो है वो इस वक्त एक महंगाई का सैलाब है। हमें हैरत होती है कि हमारे यहाँ जो हुक्मरान तबका है, अशराफिया है, ब्यूरोक्रेसी और सियासतदान है, वो आवाम को रिलीफ नहीं फराहम कर पाते हैं। ज़ाहिर बहुत तशवीशनाक बात है कि सरकार के पास जो वसाइल मौजूद है, जो मवाद मौजूद है ग़िज़ाई अजनास, वो भी आम आदमी को मुंतकिल नहीं करते हैं। अपने नाक़िस इंतज़ामात के बायस या अपने हैरस के बायस, अपने बदनीयती के बायस, ये एक बहुत यानी एक शर्मनाक पहलू है कि आम आदमी को आप आटा भी, रोटी भी, जो बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी है वो भी फराहम नहीं कर सकते हैं। अच्छा ख़वानज़ादा साहब, हम जैसे कि देखते हैं कि ये जो सैलाब के आफ्टर इफ़ेक्ट्स हैं वो तो आने लगे हैं, ये तो शुरुआत है। इस तरह हम देखते हैं कि हुकूमत बलूचिस्तान शुरुआत में ही नाकाम है, जैसा कि अब ग़िज़ाई किल्लत शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। तो आने वाले दिनों में आप क्या समझते हैं कि हुकूमत बलूचिस्तान अपनी ये ज़िम्मेदारी है उसको उस हवाले से आप क्या समझते हैं कि पूरी कर पाएगी? बलूचिस्तान की ये बदकिस्मती रही है कि यहाँ सिंगल मेजॉरिटी में सिंगल पार्टी नहीं आती है। हमेशा ज़्यादा पार्टियों की निस्फ दर्जन के बराबर मखलूत हुकूमत बनती है पार्टियों की मिल के, जिसकी आपस में खींचतानी भी होती है, जो आपस में वसाइल का ज़िया भी करते हैं। इस वक्त भी पिछले दिनों जो सूरत हाल रही सूबे की है इस वक्त है, उसमें बलूचिस्तान आवामी पार्टी जो बदकिस्मती से सूबे की बड़ी पार्टी बनी थी, ज़ाहिर है कि अशराफिया की पार्टी है, सारे सरदार और वो लोग जो अपने मराद के बुनियाद पे इलेक्शन जीते हैं, इदारों के सहूलत की बुनियाद पे, वो अपने सियासी चपकलश में लगे हुए हैं। इस वक्त वो हुकूमत के जोड़ तोड़ में हैं और यानी हुकूमती सतह पे ये महसूस नहीं हुआ है, ब्यूरोक्रेसी में भी और सियासी पार्टियों में भी और सूबाई हुकूमत में भी, कि बलूचिस्तान में इतना बड़ा मुश्किल आया है कि पूरे अजला पानी में डूबे हुए हैं। रास्ते हमारे 4-5 दफ़ा जो है वो तीनों चारों रास्ते सुबह के ब्लॉक हुए हैं। हफ्ते हफ्ते जो है लोग बिल्कुल लावारिस रहे हैं। तो ज़ाहिर है कि ग़िज़ाई जो अजनास है उसकी कमी हुई है, कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। हमारा मुश्किल ये है कि हमें ईरान से तिजारत के लिए सूबाई हुकूमत और मरकज़ी हुकूमत जो है रास्ता नहीं देती है, जो बहुत आसान अजनास और हमें करीब पड़ते हैं। अफ़गानिस्तान से जो चीज़ें आती है, न वो बॉर्डर ट्रेड पे तवज्जो देते हैं, न वो जो हमें करीब के हमसाया ममालिक हैं, माशरे हैं, वहाँ से कारोबार करने की इजाज़त देते हैं। हमारे जो रियासती इदारे हैं या स्टेटस को है, अशराफिया है, और न मुल्क के अंदर जो मुमकिनात है उसको बेहतर करते हैं, न वसाइल का ज़िया जो है वो रुकता है। ये एक ऐसा यानी एक ऐसा अजाब है, एक ऐसा मुश्किल है जिसके बोझ तले आम आदमी जो है वो दबता है। इसलिए आप देखते हैं कि हमारे यहाँ ख़वातीन की कौमी तौर पे ग़िज़ा कम है, बच्चों की ग़िज़ा कम है, और जब भी बीमारियों का लहर आता है तो बहुत ज़्यादा उसके असरात जो है वो बहुत
خوفناک ہوتے ہیں۔ اچھا فنزادہ صاحب، جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بلوچستان کے جو بہت سے بیشتر جو اضلاع ہیں وہ سیلاب سے زراعت وہاں پر بالکل تباہ ہو چکی ہے، زمینداروں کی مشکلات میں بھی اضافہ ہو گیا ہے، جس سے آنے والے دنوں میں قحط سالی کا بھی اندیشہ ہے۔ تو کیا سمجھتے ہیں کہ بلوچستان حکومت کے پاس فنڈ موجود ہے، لیکن زمینداروں کے حوالے سے کیا ریلیف ان کو دینی چاہیے؟ بلوچستان حکومت نے اب تک کوئی کمیشن نہیں بنایا ہے۔ پچھلے 2-3 مہینوں سے جب سے یہ ریلیف یعنی مسائل آئے ہیں، ریلیف ورکنگ شروع ہوا ہے۔ پی ڈی ایم اے جو صوبے کا سب سے ناکارہ ادارہ ہے اور جس پہ سب سے زیادہ اعتراضات لوگ کر رہے ہیں، رہی صحیح کسر جو ہے وہ ضلعی انتظامیہ کے ذریعے وہ پورا کرتے ہیں۔ اس لیے آنے والے دنوں میں اب سردیوں کا جن علاقوں میں لہر آ رہا ہے وہاں سردی کے مسائل ہوں گے۔ ہمارا جو اس وقت بھی نصیر آباد پورا ڈویژن جو ہے پانی کے اندر ڈوبا ہوا ہے، لسبیلا ضلع متاثر ہے، یعنی صوبے کے جہاں جہاں علاقے زراعت کی بہت بڑے پیمانے پہ تباہی ہوئی ہے۔ ظاہر ہے کہ زراعت کے کام کی بحالی کے لیے حکومتی سرپرستی یا باہر کے اداروں کی معاونت کے بغیر ایک زمیندار کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ اپنے ٹیوب ویل بحال سکے، اپنے پانی کا راستہ بحال کر سکیں، اپنی درخت آباد دوبارہ کر سکیں، اپنی زمین ہموار کر سکے۔ جو پانی لے گیا ہے جس زمین اور جن علاقوں کو ڈسٹرب کر سکے اسے دوبارہ ہموار کرنا۔ اسی طرح یہ بتا رہے ہیں خود پی ڈی ایم اے کی رپورٹ ہے کہ لاکھوں جو ہے وہ مال مویشی اس میں مر گئے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ مالداری کو، لائف سٹاک کو دوبارہ بحال کرنا یہ قومی سطح کے ایک کام ہے، ایک مشن ہے۔ ہمارے ہاں نہیں پتہ چلتا کہ سارا کام جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر اور نیچے کے چند اہلکاروں کی ذمہ ہوتا ہے، اور وزراء جو ہے وہ وسائل کی ہڑپ کرنے کی تلاش میں ہیں۔ ایک بہت یعنی قومی سطح پہ اس درد کو نہیں محسوس کیا جاتا ہے۔ جو ملکی سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنے کشمکش میں مبتلا ہے، چاہے عمران خان وزیر اعظم ہو یا اس وقت شہباز شریف وزیر اعظم ہو یا کل میاں نواز شریف آئیں، تو مہنگائی سے، بدامنی سے، افراتفری سے تو عام آدمی کی زندگی اجیرن ہوتی ہے۔ بچے اور بوڑھے اور بزرگ اور بچیاں جو ہے متاثر ہوتی ہے۔ اس لیے یہ جو اشرافیہ ہے پاکستان کے اندر، اس نے عام آدمی کے مسائل کو جو ہے وہ اتنا یعنی مشکل بنا دیا ہے کہ وہ دیکھیں اس وقت ایک قومی احتجاج بھی نہیں ہے۔ خود بلوچستان کے اندر ایک مشکل ہے کہ ساری پارٹیاں خاموش ہے اور وہ صوبائی حکومت کا حصہ ہے۔ کچھ لوگ اندر ہے حکومت میں، کچھ لوگ جو باہر ہیں وہ بھی اندر جانے کے، حکومتی وزراء بننے کے لیے جو ہے وہ راستے تلاش کر رہے ہیں۔ تو عام آدمی کا کوئی والی وارث نہیں ہے، اور آئندہ دنوں میں بہت زیادہ خوفناک صورتحال اور بہت معاشی مسائل اور مشکلات کا میں سامنا ہے۔ بہت شکریہ عبدالمتین اخوانزادہ صاحب ویسٹ نیوز کو ٹائم دینے کے لیے۔ بلوچستانی سینئر سیاسی رہنما عبدالمتین اخوانزادہ صاحب میں گناہ گپو حال کن گیا ہے گپو حالی تھا کہ بلوچستان حکومت وعدہ استے بر وقت استے انیشیٹو اقدامات زور کے ضرورت ہے کہ بلوچستانہ سیلاب آچے، زراعت مکمل تباہ ہوتا، زمیندارانی مشکلات گیش پتگا، اور بعضی اضلاع کے استماع گندی کہ سیلاب آچے یعنی زراعت مکمل تباہ ہوتا، اور دومی نیمگا یعنی زمیندارانی پریشانی جو کہ آپ قلتیں ہم اور لوڈ شیڈنگ کے وجہ ہم اور انو کی اور ہارے وجہ چی یعنی زراعت ہم کہ آئینی معاشی استے بتگتا آئینی زراعت سرچمہ تباہ بتا گی اور ہارا چی، اور دومی نیمگا میں گندی کہ بلوچستان حکومت کار و کردہ کہ نا دلگوشی سببہ استی محکمہ فوڈ یک نیمگی قلت اور دومی نیمگا یعنی گندی میں کہ بوریم ایر بو آگے وجہ چی خراب بو آگیا بلے مردمانی دست رسا نہیں۔ دیمترے حالہ دلگوش کریں۔